अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन हज़रात, आज का जो बयान है वो ये है कि सैयद क्या है और सैयद का मर्तबा क्या है। तो आज हम जानने वाले हैं सैयद का मर्तबा क्या है। बयान से मौलाना शाह कनवी साहब का ये बयान है। इस बयान को लास्ट तक ज़रूर सुनें ताकि हर एक मुसलमान को पता चल जाए कि सैयद का मर्तबा क्या है। तो आइए शुरू करते हैं बयान मौलाना शाह कनवी साहब का कि सैयद किसे कहते हैं। तो उन्होंने जवाब में इरशाद फरमाया, जिस तरीके से माँ फर्मा बरदार और नाफरमान बेटे को अपने दामन में छुपा लेती है, ऐसे ही सैयद भी वही होता है जो अपने नबी की हर किस्म की उम्मत को अपने दामन में समा लिया करता है। तो हम जैसे निकम्मों को भी हजरत ने दुआओं से खूब नवाजा है, और कभी कभी हजरत या हुजूर शरफ मिल्लत ये जब फरमाते हैं कि आप लोगों की जब याद आती है या किताब देखते हैं तो रात में आप लोगों के लिए दुआएं करते हैं, तो हम समझते हैं कि ये उसी दुआ का समरा है कि आज हम आप लोगों के सामने कुछ मारूज़ात पेश करने के लायक हैं। याद रखें, किसी कहने वाले ने क्या खूब कहा, जो काम मेहनत से नहीं बनता वो दुआओं से बन जाया करता है। तो अल्लाह वालों की दुआओं से तकदीर संवर जाती है, अल्लाह वालों की दुआओं से ज़िंदगियां संवर जाती हैं, अल्लाह वालों की दुआओं से आखिरत संवर जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू हुजूर अमीन मिल्लत के इल्म, अमल और उम्र में बरकतें अता फरमाए, और इनकी दुआओं से परवरदिगार दोनों जहां में हमारा बेड़ा पार फरमाए। एक मरतबा मोहब्बत से दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मादनिल जूद वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अभी अभी हमसे माह रबीउन नूर रुखसत हुआ और हमने आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी अपनी इस्तिताअत और अपने ज़ौक़ के मुताबिक हमने मनाने की कोशिश की। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद सारे आलम के लिए रहमत है, लेकिन एक बात मैं ख़ास तौर पर अर्ज़ करने की सआदत हासिल करूँगा और मैं चाहूँगा कि उसकी तरफ आपकी तवज्जो हो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हुजूर तशरीफ़ क्यों लाए? सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत का मकसद क्या था? तो खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब इसके हवाले से दरियाफ्त किया गया तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुइस्तु मुअल्लिमा, और एक मकाम पर फरमाया, इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहालत की वादियों में भटकने वालों को इल्म की रोशनी से माला माल करने के लिए तशरीफ लाए, बद अखलाकी की जिंदगी गुजारने वालों को अखलाक के जेवर से आरास्ता करने के लिए तशरीफ लाए। आप आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पहले की जिंदगी का जायजा लें और दुनिया के इंसानों के हवाले से गौर करें। इंसान तो थे लेकिन इंसानियत न थी। ये मुस्तफ़ा प्यारे का कमाल है कि इंसानों को इंसानियत के सबक से आशना फरमा दिया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इंसान सिर्फ लिबास से नहीं बनता, इंसान दौलत से नहीं बनता, इंसान सरमाए से नहीं बनता, इंसान मालो जर से नहीं बनता। इंसान अगर बनता है तो इल्म से बनता है और अखलाक से बना करता है। मेरे आका
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انسانوں کو علم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے جتنی محنتیں سرکار نے فرمائی، آپ ذرا دیکھیں ارشادات کی روشنی میں کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات علم سے متعلق ہیں، صحابہ کرام علیہم الرضوان نے ان ارشادات کو کس طریقے سے سینے سے لگایا، اور اس کے بعد جب علمی خدمات انہوں نے انجام دی تو دنیا کے اندر علم کا اجالا پھیلانے والا اگر کوئی کہیں نظر آتا تھا تو مصطفیٰ کا دیوانہ ہی نظر آیا کرتا تھا۔ رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے علمی انقلاب پیدا کیا۔ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کو اس طریقے سے علم سے آراستہ فرما دیا تھا اور ان کے اندر اتنا جذبہ بھر دیا تھا کہ تفسیر کبیر میں ہے، اللہ اکبر، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرماتے، حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم حاضر آئے اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ شخص جو آپ کے ساتھ موجود ہے، یہ شخص 4-5 منٹ سے زیادہ نہیں جیے گا، تھوڑی ہی دیر کے اندر اس کی روح قبض انصری سے پرواز کر جائے گی۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے اس صحابی سے فرمایا کہ تمہاری عمر زیادہ نہیں ہے، 4-5 منٹ کے بعد تم داعی اجل کو لبیک کہہ دو گے۔ اتنا سننا تھا کہ وہ صحابی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں ان چھوٹی سی مدت کے اندر، اس مختصر سی مدت کے اندر سرکار میں کیا کروں؟ آپ اندازہ لگائیں 4-5 منٹ کا وقت ہے، آقا کریم سے پوچھ رہے ہیں کہ جب میری اتنی مختصر عمر ہے تو اس مختصر سی عمر میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علم حاصل کرو۔ اللہ اکبر! رسول اعظم کے وہ صحابی سرکار سے سوال پوچھنا شروع کر دیتے ہیں، میں حیران ہوں، یا اللہ، 4-5 منٹ کے وقت کے اندر آقا استغفار کے لیے بھی فرما سکتے تھے، تسبیح و تحلیل کے لیے فرما سکتے تھے، توبہ کے لیے فرما سکتے تھے، لیکن سرکار نے علم حاصل کرنے کے لیے ان 4-5 منٹ میں کیوں فرمایا؟ وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ میرے آقا فرماتے ہیں، جو علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیا کرتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف زندگی میں علم حاصل کرنے کے لیے نہیں فرمایا کہ تم جب بچے ہو تب علم حاصل کرو، جب تم جوان ہو تب تم علم حاصل کرو، جب تم بوڑھے ہو جاؤ تو علم حاصل نہ کرنا۔ اللہ اکبر! خدا کی قسم، تاریخ میں جتنے بھی بڑے آپ کو ملیں گے، علم کے سلسلے میں ایسا کلام کسی بڑے کا نہیں ملے گا جو مصطفیٰ پیارے کا کلام ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، اطلب العلم من المہد الی اللحد، اللہ اکبر! علم حاصل کرو ماں کی گود سے لے کر قبر کی گود تک۔ اللہ اکبر! سرکار نے مرتے مرتے بھی اگر تم علم حاصل کر سکتے ہو تو علم حاصل کر کے مرو۔ پتہ یہ چلا حضور کے اس ارشاد کی روشنی میں آقا جانتے تھے کہ دنیا میں قیادت اسی کے ہاتھ میں ہوگی، دنیا میں امامت اسی کے ہاتھ میں ہوگی، دنیا میں عزت اسی کے پاس ہوگی، دنیا میں وقار اسی کے پاس ہوگا، دنیا میں سرمایہ اسی کے پاس ہوگا، دنیا میں عزت و سربلندی اسی کے پاس ہوگی جس کے پاس علم کا سرمایہ ہو۔ لیکن میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ کے برگزیدہ بندوں نے، صحابہ نے، تابعین نے، اولیاء کاملین نے، ائمہ مجتہدین نے حضور کے ارشاد کو سینے سے لگا لیا۔ اسی ارشاد کو سینے سے لگانے کی بنیاد پر علم کی راہ پر چل پڑے۔ اس لیے جب تاریخ کا یہ واقعہ میں پڑھتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر! حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ وصال کے قریب تھے اور جاں بلب تھے، بستر علالت پر خواب پذیر تھے، صاحب فراش تھے۔ ایسے میں معاصرین میں سے ایک بزرگ تشریف لائے اور حضرت امام ابو یوسف سے حضرت امام ابو یوسف کی عیادت کرنے لگے اور تیمارداری کرنے لگے، مزاج پرسش کرنے لگے۔ امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی طبیعت کے حوالے سے اللہ کے شکر کا اظہار کیا اور اس کے بعد
وہ बुजुर्ग से सवाल पूछते हैं, हजरत एक मसले का मुझे जवाब बताएं। उन्होंने फरमाया, अबू यूसुफ, ये वक्त मसले के सिलसिले में बात करने का नहीं है, जरा तुम्हारी नकाहत तो देखो, तुम्हारी कमजोरी तो देखो, तुम्हारी तबीयत तो देखो, तुम्हारे वजूद में इतनी ताकत नहीं कि तुम गुफ्तगू भी कर सको, कहीं तुम्हारी तबीयत ज्यादा खराब न हो जाए, तुम थोड़ा सा आराम कर लो, बातचीत न करो। हजरत इमाम अबू यूसुफ ने अपनी पूरी तवानाई जमा की और पूरी तवानाई जमा करके उठ करके खड़े हो गए और अर्ज करते, हुजूर मैं आपकी बात मानूं कि मदीने के ताजदार की बात मानूं? उन्होंने कहा, क्या बात है? अर्श इरशाद फरमाते हैं, मेरे आका ने फरमाया कि दुनिया से जाने से पहले तक, यानी कब्र की गोद में पहुंचने तक भी अगर इल्म हासिल करो तो मैं चाहता हूं कि मैं अभी कब्र की दहलीज तक नहीं पहुंचा, कुछ इल्म हासिल करके मरूं। अल्लाह अकबर। उसके बाद फरमाते हैं, जरा ये बताइए कि रमीए जेमार जो है वो पैदल बेहतर है या सवारी पर बेहतर है? आप अंदाजा लगाएं, सवाल पूछने वाला इमाम अबू यूसुफ, और किस वक्त में सवाल पूछ रहा है, जब इस तरीके की इल्मी तड़प लोगों के दिलों में मौजूद थी तो दुनिया का मुसलमान सवाल पजीर न था, दुनिया का मुसलमान पैरों तले न आता था, बल्कि वो मुसलमान ऐसे थे कि वक्त का हर शख्स उनकी बारगाह में कासे गदाई लेकर भीख मांगता हुआ दिखाई देता था। बेशक। तो बयान अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर इस्लामिक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।